अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व इज़ा सअलक इबादी अन्नी फ़इन्नी क़रीब उजीबु दावतद दाई इज़ा दआन व क़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अद्दुआउ हुवल इबादा औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। मेरे अज़ीज़ भाइयों और दोस्तों, दुआ वो एक इबादत में से अहम जुज़्व है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि दुआ वो इबादत ही है। कुरान करीम में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया व इज़ा सअलक इबादी अन्नी, ए मेरे नबी, जब मेरे बंदे मुझसे मेरे बारे में सवाल करें, फ़इन्नी क़रीब, तो आप उनको ये बता दें कि मैं उनसे बहुत करीब हूँ। उजीबु दावत दाई इज़ा दान, मैं उनकी तमाम दुआओं का जवाब देता हूँ, कबूल करता हूँ जब वो मुझे पुकारते हैं, जब वो मुझसे मांगते हैं। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, अल्लाह के करीब होने का सबसे बड़ा जो ज़रिया है वो दुआ है। दुआ के ज़रिए से इंसान अल्लाह के करीब हो जाता है और दुआ के ज़रिए से इंसान अल्लाह का दोस्त बन जाता है। और अल्लाह ताला कहते हैं कि दुआ ये खुफिया होनी चाहिए, ये एक इनफरादी इबादत है जो अल्लाह और बंदे के दरमियान में है। अल्लाह और बंदे के दरमियान में राब्ते का और ताल्लुक़ का सबसे बड़ा और बढ़िया जो ज़रिया है वो दुआ है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया अद्दुआउ मुख़ुल इबादा, कि दुआ ये इबादत का मग़ज़ है। मतलब सारी इबादतों के अंदर दुआ सबसे अहम चीज़ है। सबसे करीब, सबसे जल्दी अल्लाह से करीब होने का जो रास्ता है वो दुआ है। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जिसका मफ़हूम है कि जब तुम्हें किसी भी चीज़ की ज़रूरत पड़ जाए, हत्ता कि जूते का तस्मा टूट जाए, तो अल्लाह से मांगो। नमक चाहिए, अल्लाह से मांगो। मतलब मामूली से मामूली चीज़ के लिए अल्लाह से सवाल करो, अल्लाह से मांगो, अल्लाह से तलब करो। एक मौके पर हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, हदीस कुदसी का मफ़हूम, कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि तुम सब के सब गुमराह हो, जिसे मैं हिदायत दूँ। तुम मुझसे हिदायत तलब करो, मैं तुम्हें हिदायत दूँगा। तुम सब के सब भूखे हो, जिसे मैं खाना खिलाऊँ। तुम मुझसे खाना तलब करो, मैं तुम्हें खाना दूँगा। तुम सब के सब बेलिबास हो, तुम मुझसे लिबास तलब करो, मैं तुम्हें कपड़ा पहनाऊँगा। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगना चाहिए, अल्लाह से मांगना चाहिए। अल्लाह ताला मांगने वाले को पसंद करते हैं। दुनिया वालों के पास आदमी जाए, एक दफ़ा जाएगा दे दिया, दो दफ़ा जाएगा तो मुंह बनाता है, तीसरी दफ़ा जाएगा तो कहेगा मेरे पास अभी वक्त नहीं है, मेरे पास इस वक्त गुंजाइश नहीं है। अल्लाह ताला कहते हैं कि तुम मुझसे मांगो, बार बार मांगो और हर ज़बान में मांगो, हर वक्त में मांगो। मैं हूँ जो तुम्हारी दुआओं को कबूल करूँगा। मैं हूँ जो तुम्हें कभी मायूस नहीं होने दूँगा। इंसान इस सोच में पड़ जाता है, पता नहीं मेरी दुआ कबूल होगी कि नहीं होगी, मैं मांगूँ कि ना मांगूँ। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जिसका मफ़हूम है कि सबसे ज़्यादा आजिज़ बंदा, सबसे ज़्यादा कमज़ोर बंदा वो है जो दुआ के अंदर भी आजिज़ है, दुआ के अंदर भी कमज़ोरी दिखाता है। तो इंसान को अल्लाह से मांगते हुए शर्माना नहीं चाहिए, घबराना नहीं चाहिए। एक हदीस कुदसी का मफ़हूम है कि अल्लाह ताला कहते हैं कि तुम सब के सब मांगो, सारी कायनात के इंसान जमा हो जाएं और वो सब अपनी अपनी ज़बानों में सवाल करें। सिंध वाला सिंधी में, बलूचिस्तान वाला बलोची में, और पश्तो वाला पश्तो में, और अरब अरबी में, पुर्तगीज़ में, जिस ज़बान में तुम सवाल करो, मैं तुम्हारी सब लोगों की पुकार को सुनता भी हूँ
اور جو تم نے مانگا میں اس کو دوں گا۔ اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے، میرے خزانے میں اتنی بھی کمی نہیں آئے گی جو سوئی کو سمندر میں ڈالا جائے اور اس کو پھر نکالا جائے تو جو اس کا ناکا ہوتا ہے، سوراخ ہوتا ہے، اس میں ایک قطرہ پانی کا آ جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ میرے خزانے میں اس ایک قطرے کی بھی کمی نہیں آئے گی، سب کو اللہ دے گے، سب کو اللہ نواز دے گے۔ تو اللہ سے مانگتے ہوئے انسان کو مایوس نہیں ہونا چاہیے، اور یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ پتہ نہیں میری دعا قبول ہوگی کہ نہیں ہوگی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، جس کا مفہوم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اگر دعا کی توفیق دے دی تو وہ سمجھو کہ دعا تمہاری قبول ہے، قبول ہے۔ ایک روایت میں آتا ہے جس کا مفہوم ہے کہ اللہ رب العزت جو بندے کی دعا ہے اس کو کبھی فوری قبول کر لیتے، اللہ سے دعا مانگی اور وہ قبول ہو گئی، کبھی کسی مصلحت کے طور پر وہ اس وقت تو قبول نہیں ہوتی، لیکن بعد میں کچھ وقت گزرنے کے بعد اللہ قبول کر لیتے ہیں۔ اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ دنیا میں تو وہ دعا قبول نہیں ہوئی لیکن آخرت کے لیے وہ ذخیرہ ہو جاتی ہے۔ تو ایک روایت کے اندر، دوسری روایت میں آتا ہے جس کا مفہوم ہے کہ کل قیامت کے دن اور کل جب جنت میں بندہ چلا جائے گا اور آخرت میں جب بندہ چلا جائے گا، اور جب اللہ رب العزت ان دعاؤں کے بدلے میں جو چیزیں اس کو دیں گے تو اللہ تعالیٰ سے بندہ گلہ کرے گا کہ کاش دنیا میں میری کوئی دعا قبول ہی نہ ہوتی، اللہ اتنا ان دعاؤں کے بدلے میں نوازیں گے۔ تو میرے عزیز دوستوں، یہ دعا یہ ایک بہترین رستہ ہے، بہترین رستہ ہے اللہ سے قبولیت کا، اللہ سے دوستی کا، اللہ سے آہوزاری کا۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں ارشاد فرماتے ہیں وَادْعُوا رَبَّكُمْ تَضَرُّعًا، کہ تم اپنے رب کو گڑ گڑا کر عاجزی سے پکارو۔ اللہ سے، جو اللہ سے مانگتا ہے اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں، خوش ہوتے ہیں، اس کو نوازتے ہیں۔ اس لیے میرے عزیز دوستو، یہ رمضان المبارک کا بہت قیمتی مہینہ چل رہا ہے۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مختلف قسم کی دعائیں بتائیں تاکہ بندہ اللہ سے مانگے۔ ایک صحابی نے ان الفاظ کے ساتھ اللہ کو پکارا، یا ربی لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک وعظیم سلطانک۔ تو فرشتے پریشان ہو گئے، گھبرا گئے کہ ہم اس کو کس ثواب کے کس پیرائے میں ہم اس کو لکھیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے سوال کیا، اللہ تعالیٰ بندے نے ان الفاظ کے ساتھ مانگا۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تم اس کو لکھ لو اسی الفاظ کے ساتھ، کل جب قیامت کے دن یہ مجھ سے ملاقات کرے گا تو میں خود اس کا بدلہ دوں گا۔ تو اللہ سے مانگنا ہے، اور اس کے مختصر آداب تو یہ ہیں کہ جب آدمی اللہ کے سامنے بیٹھے دعا کے لیے ہاتھ پھیلائے تو سب سے پہلے اللہ کی حمد بیان کرے، اللہ کی تعریف بیان کرے، پھر آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے اوپر درود شریف پڑھے، اور پھر اللہ رب العزت سے مانگے۔ انشاءاللہ اللہ پاک ساری دعاؤں کو قبول کریں گے۔ کوئی دعا ہماری خالی نہیں جاتی، رائے گاہ نہیں جاتی، ساری دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔